रुखसाना बेगम, माशाल्लाह आपके घर में ये नया पेंट हो रहा है, बहुत अच्छा है ये। अरे हाँ, बस मेरी बेटी इस बार पहली बार रोज़ा रखेगी, 10 साल की हो गई है ना। अब उस पर रोज़े फ़र्ज़ हो गए हैं, इसलिए उसकी रोज़ा कुशाई करने के लिए घर को खूब सजा रही हूँ। तुम्हारी बेटी भी 10 साल की हो गई है ना, लेकिन तुम्हें इन सब की ज़रूरत ही कहाँ है, तुम्हारा तो एक कमरे का घर है। अरे रुखसाना बेगम, घर एक कमरे का हो या बड़ा हो, ज़रूरी ये है कि हम सब साथ हैं। देखिए, आपके हस्बैंड अब्रॉड रहते हैं और आपको अकेले सब देखना है, लेकिन हम सब साथ हैं, इसी में ही हम खुश हैं। ऐसा कहकर सायरा अपनी बेटी सना और अपनी सास के साथ वहाँ से चली जाती है। सायरा गरीब थी, इसलिए उसके बगल में रहती रुखसाना बेगम उसे हमेशा कुछ ना कुछ बुरा भला कहती ही रहती और अपनी अमीरी का रोब झाड़ती। बहू, 2 दिन बाद रमज़ान है, कुछ सफाइयाँ कर लेते हैं। हाँ जी, क्या बातें हो रही हैं। सफाइयाँ भी हो जाएंगी और रमज़ान की तैयारी भी हो जाएगी। अस्सलाम वालेकुम। अहमद जी, आप आ गए हैं। बस हम रमज़ान 2 दिन बाद है तो इसी की बात कर रहे थे कि आज घर की सफाइयाँ कर लें। आप कल को मुझे कुछ पैसे दे देंगे। मेरी बेटी का पहला रोज़ा है, 10 साल की हो गई है। अब इस बार रोज़े उस पर फ़र्ज़ हैं तो कुछ सामान ले आऊँ। अरे हाँ हाँ, क्यों नहीं। कल मुझे साहब पैसे दे देंगे। आज आप लोग सफाई कर लें और कल जाके जो भी सौदा ज़रूरत है ले आइएगा। यूं ही बातें करने के बाद सायरा अपने पूरे घर के साथ बैठकर खाना खाती है। फिर अहमद खाना खाने के बाद नमाज पढ़ने के लिए चला जाता है। इधर सायरा, सना और उसकी सास घर में नमाज अदा करती हैं। उनकी ज़िंदगी ऐसे ही थी, हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करती। लेकिन दूसरी तरफ रुखसाना, जो कि हर वक्त फ़ोन में लगी रहती और बेटी बस टीवी देखती, उनका दीन की तरफ कोई ध्यान ना था। सायरा बेगम, ये देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे साहब ने 1000 रुपये दिए हैं। आप जाइए बाजार से जो भी ज़रूरत का सामान है सहरी और इफ्तारी के लिए जाके आप ले आइए। अल्हम्दुलिल्लाह, देखा बहू, हमें पैसे मिल गए। अब इन पैसों से कुछ दिन का रमज़ान का गुजारा चल जाएगा। तुम ऐसा करो, सना को अपने साथ ले जाओ और सहरी और इफ्तारी के लिए थोड़े दिन का राशन ले आओ। अब रमज़ान शुरू होने में सिर्फ 1 दिन बाकी रह गया था, तो रुखसाना बेगम अपनी बेटी के साथ जाती है और बड़े से मॉल से बहुत ही अच्छी महंगी चीज़ें सहरी इफ्तारी के लिए लाती है। तो वहीं दूसरी तरफ सायरा अपनी बेटी के साथ एक बाज़ार में जाती है, जहाँ 1000 रुपये में वो कुछ थोड़ा बहुत सामान लेकर आती है सहरी और इफ्तारी के लिए। जब वो घर के पास आती है तो रुखसाना बेगम की कार वहाँ पर आकर रुकती है। फिर थोड़ी ही देर बाद रुखसाना बेगम बहुत ज़्यादा राशन लेकर बाहर खड़ी होती है और फिर से सायरा को ताने देती है उसकी गरीबी के। अरे सायरा, ये क्या तुम एक शॉपर में ज़रा सा सहरी इफ्तारी का सामान लाई हो? मुझे देखो, मॉल से कितना कुछ लेकर आई हूँ। रुखसाना बेगम, अल्लाह पाक ने हमें इतना भी दे दिया है, हम इस पर भी अल्लाह पाक की शुक्रगुजारी करते हैं। कुछ लोगों को तो ये भी नसीब नहीं होता। अल्हम्दुलिल्लाह, सहरी इफ्तारी के लिए मैं ज़रूरत का सामान ले आई हूँ। बस कल रमज़ान है तो ज़रूरत का सामान ले आई हूँ। ओहो, तुम गरीब लोगों से बस बड़ी बड़ी बातें करवा लो। अच्छा, चलती हूँ। फिर सायरा और रुखसाना अपनी अपनी बेटियों को लेकर अपने घर की तरफ चल पड़ती हैं। और जब शाम होती है तो सब लोग बाहर आकर चाँद निकलने का इंतज़ार करते हैं। चाँद निकलते ही सब खुश होते हैं, क्योंकि अब रमज़ान की आमद हो चुकी थी और सब खुश थे। फिर दूसरे ही दिन सब लोग सहरी करते हैं। यहाँ रुखसाना बेगम अपनी बेटी के साथ बैठी सहरी कर रही थी, जहाँ उनके टेबल पर बहुत अच्छी सहरी का इंतज़ाम था। लेकिन दूसरी ही तरफ सायरा के घर बस रात का बचा हुआ सालन, कहवा
اور روٹی تھی، لیکن پھر بھی وہ لوگ اللہ پاک کا شکر ادا کرتے ہیں اور ہنسی خوشی ایسے ہی سحری کرتے ہیں۔ سحری کرنے کے بعد سب باتیں کرتے ہیں۔ امی جان، میں 10 سال کی ہو گئی ہوں، اب مجھ پر روزے فرض ہو گئے ہیں۔ امی جان، آج میرا پہلا روزہ ہے، مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے، الحمدللہ۔ ارے ماشاء اللہ، میری بیٹی کو پہلا روزہ مبارک ہو۔ اچھا چلیے، نماز اور قرآن مجید ضرور پڑھیے گا۔ میں بھی چلتا ہوں فجر کی نماز ادا کرنے، آپ لوگ بھی گھر میں نماز ادا کیجیے۔ پھر احمد نماز ادا کرنے کے لیے مسجد چلا جاتا ہے اور گھر میں ثنا، سائرہ اور ثنا کی دادی جان تینوں مل کر فجر کی نماز ادا کرتی ہیں۔ نماز کے بعد تینوں مل کر بیٹھ کر قرآن مجید بھی پڑھتی ہیں۔ اس طرح ان کے روزے کی ابتدا ہوتی ہے، لیکن دوسری ہی طرف رخسانہ بیگم اور اس کی بیٹی دونوں بس سو جاتی ہیں سحری کر کے۔ دونوں ماں بیٹی پورا دن اللہ پاک کی کوئی عبادت نہیں کرتی۔ پھر عصر کے بعد شفق کی دادی جان بھی آ جاتی ہیں۔ السلام علیکم شفق بیٹی اور بہو، کیا حال ہے آپ سب کا؟ وعلیکم السلام امی جان، اچھی بات ہے آپ آ گئی ہیں۔ میری بیٹی شفق کا پہلا روزہ ہے، اس سال میں اس کی بہت اچھے سے روزہ کشائی کروں گی، دیکھیے گا ایک دم 5 اسٹار ہوٹل جیسی۔ رخسانہ کی ساس کو اس کی یہ بڑی بڑی باتیں عجیب لگتی ہیں۔ ثنا بیٹی، کیا ہوا؟ آپ ایسے خاموش کیوں بیٹھی ہیں؟ کیا آپ کو روزے میں بھوک لگ رہی ہے یا پیاس لگی ہے؟ آپ ٹھیک تو ہیں نا؟ جی امی جان، الحمدللہ میں ٹھیک ہوں، اور مجھے دوپہر کو صرف تھوڑی پیاس لگی تھی، لیکن بہت اچھا لگا پہلی بار روزہ رکھ کر۔ اللہ پاک صبر دینے والا ہے، انہوں نے مجھے صبر دیا، بہت اچھا روزہ گزرا۔ پھر سائرہ مغرب کی اذان ہونے سے پہلے افطار کی تیاری کرتی ہے۔ ساس اور بیٹی مل کر اس کے ساتھ افطار کی تیاری کرواتی ہیں اور احمد بیٹھا قرآن مجید پڑھتا ہے۔ یوں ہی وہ غریبی میں بھی بہت خوش رہتے ہیں اور اچھے سے افطار کی تیاری کرتے ہیں۔ دوسری طرف رخسانہ نے گھر میں کچھ بھی نہیں بنایا اور سب کچھ باہر سے آرڈر کیا۔ رخسانہ بہو، یہ سب کیا ہے؟ آپ نے کسی کو بلایا بھی نہیں دعوت پر اور سب کچھ باہر سے ہی آرڈر کیا ہے۔ امی جان، میری بیٹی کا پہلا روزہ تھا، اس لیے میں نے سب کچھ بہت اچھے سے 5 اسٹار ہوٹل سے آرڈر کیا ہے اور ڈیکوریشن اتنی اچھی کروائی۔ اب اتنا سب اچھا ہونے کے بعد میں ان غریب پڑوسیوں کو یہاں بلاؤں؟ نہیں امی جان، میں ایسا نہیں کرتی۔ بہو، آپ یہ سب کیا کہہ رہی ہیں؟ اللہ پاک نے تو ہمیں تمام انسانوں کو مساوی حقوق دیے ہیں، آپ کیسے ایسا روزہ رکھ کے کسی کے بارے میں بول سکتی ہیں؟ چلیے اٹھیے، ہم افطار ان کے گھر دے کر آتے ہیں، چلیے اٹھیے میرے ساتھ۔ السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ سنا ہے آپ کی بیٹی کا بھی پہلا روزہ ہے، 10 سال کی ہو گئی ہے، ہماری شفق بھی 10 سال کی ہو گئی ہے، اس لیے ہم اس کی روزہ کشائی کر رہے تھے تو سوچا آپ کے لیے بھی افطاری لے آئیں۔ جی بہت بہت شکریہ۔ آپ کی شفق کا بھی پہلا روزہ ہے، ہماری ثنا کی طرح، بہت اچھا لگا، آپ ہمارے لیے افطار لے آئی، بہت شکریہ آپ کا۔ اس طرح امیر اور غریب دونوں گھروں کی بیٹیوں کی ہی پہلے روزے کی افطار اچھے سے ہوتی ہے اور دونوں گھروں کا پہلا روزہ اچھے سے گزر جاتا ہے اور سب ہنسی خوشی اس کے بعد افطار کر کے اللہ پاک کا شکر ادا کرتے ہیں۔ امید کرتے ہیں آپ کو رمضان کی یہ کہانی اچھی لگی ہوگی، تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ایسی ہی رمضان کی اچھی اچھی کہانیاں ملتی رہیں، اور سب کو رمضان مبارک۔